स्ट्रगल टीवी में खुश आमदेद। आज हम बात करेंगे उस्ताद दामन की। उस्ताद दामन पाकिस्तान में मुज़ाहमती शायरी, मुज़ाहमती अदब, जमहूरी और इंसानी हकूक़ की जदोजहद की एक बहुत बड़ी अलामत हैं। आजकल शोर मचा हुआ है अमेरिका दुश्मनी का एक मरतबा फिर। कुछ अर्सा पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अमेरिका दुश्मनी की अलामत बनी हुई थी। 2-4 दिन से ख्वाजा आसिफ अमेरिका दुश्मनी की अलामत बने हुए हैं। हकीकत ये है कि इन सब की अमेरिका दुश्मनी जाली है। जिस तरह पाकिस्तान में मेन स्ट्रीम की हर चीज़ जाली है, इसी तरह इनकी अमेरिका दुश्मनी की भी जाली है। हकीकत ये है कि पाकिस्तान की तारीख़ में हमेशा से जो साम्राज्य दुश्मनी थी, जो कि अमेरिका दुश्मनी से मुख्तलिफ चीज़ है। साम्राज्य दुश्मनी से मतलब ये है कि आप सरमायादारी का ख़ात्मा भी चाहते हैं। इस साम्राज्य दुश्मनी में हमेशा पाकिस्तान का बायां बाजू, पाकिस्तान के मुज़ाहमती शायर, उनमें उस्ताद दामन सर फहरिस्त थे, वो आगे आगे रहे। अयूब दौर से पहले भी जब पाकिस्तान के हुक्मरान तबके जिनकी औलादें आज भी हम पर हुकूमत कर रही हैं, सोवियत रूस या नॉन अलाइन मूवमेंट को ज्वाइन करने की बजाय अमेरिका की गोद में जाके बैठ गए, तो ये उस्ताद दामन जैसे शायर थे जो इसके ख़िलाफ़ गालम गलोच करने की बजाय खूबसूरत नज़में लिख रहे थे। ये फ़र्क भी हमें समझना चाहिए कि मुज़ाहमत में और मौजूदा बदतमीज़ी में क्या फ़र्क है। उस्ताद दामन ने उस मौके पे कहा, जिंदाबाद अमेरिका, हर मर्स दा टीका, जिंदाबाद अमेरिका। इसी तरह एक और नज़्म में वो कहते हैं, बेगम की कहंदी, गरारा की कहंदा, साडे वज़ीरां दा की पुछ रहे हो, जे दौरा भी पहनदा अमेरिका दा पहनदा। उस्ताद दामन पंजाबी अदब के ना सिर्फ एक बड़े मुज़ाहमती शायर हैं, बल्कि हम कह सकते हैं कि असर हाज़र में वो पंजाबी अदब के बेहतरीन शायरों में से एक शायर करार दिए जा सकते हैं। वो पेशे के एतबार से दर्जी थे। तक़सीम पाकिस्तान से कबल ही वो काफ़ी शोहरत हासिल कर चुके थे। सियासी तौर पर वो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस के रुकन बन गए। उनकी मकबूलियत का आलम यह था कि जब उस नेहरू भी लाहौर में जलसा करने आए, तो उनके जलसे में उस्ताद दामन को अपनी नज़में पढ़ने के लिए बुलाया गया। तक़सीम के वक्त जब फसादात का आगाज़ हुआ, तो उस्ताद दामन के घर को इसलिए जला दिया गया कि वो कांग्रेस से ताल्लुक़ रखते थे। कहा यह जाता है कि उस्ताद दामन को नेहरू ने ख़ुद बोला कि आप हिंदुस्तान आ जाएं, अगर आपके लिए लाहौर में इस कदर मुश्किलात हैं तो आप वहाँ मत रहें। उस्ताद दामन का जवाब ये था कि मैं लाहौर नहीं छोड़ सकता, आप लोगों को चाहिए था कि इस मुल्क की तक़सीम ना करते, मैं लाहौर छोड़कर नहीं जाऊँगा। उस्ताद दामन ने तक़सीम के बारे में जो नज़में लिखीं, मंटो की कहानियों की तरह वो नज़में भी अम्र हैं। तक़सीम की जो मैडनेस थी, जो पागलपन था, उसके ख़िलाफ़ दिलचस्प बात यह है कि ये तरकीब पसंद शायर और अदीब ही थे जिन्होंने बेहतरीन तबसरा किया। तक़सीम पाकिस्तान पर या पंजाब की तक़सीम पर एक नज़्म मुलाहिज़ा कीजिए। पाकिस्तान दी अजब है वंड हुई, थोड़ा ऐस पासे थोड़ा ओस पासे, यानी मशरकी और मगरबी पाकिस्तान थे उस वक्त। पाकिस्तान दी अजब है वंड हुई, थोड़ा ऐस पासे थोड़ा ओस पासे, ऐना जराहा ने की इलाज करना, मलम ऐस पासे थोड़ा ओस पासे, असा मंजिल मकसूद ते पहुँचना की, टांगा ऐस पासे घोड़ा उस पासे, इत्थे गैरत दा की निशान दिसे, जोड़ा ऐस पासे जोड़ा उस पासे। कहा जाता है कि दिल्ली में एक मुशायरा हुआ। उस मुशायरे में उस्ताद दामन को भी बुलाया गया। तक़सीम के ज़ख्म ताज़ा ताज़ा थे और इत्तेफाक से तमाम शायर तक़सीम के ऊपर नज़में पेश करने लगे। उस मौके पर उस्ताद दामन ने भी फिलबदी एक नज़्म बोली जो बरसग़ीर के अदब में अमर हो चुकी है, और वो नज़्म आज भी पंजाब में बिलखसूस पढ़ी जाती है। उस्ताद दामन कहते हैं, भावें मूँह ना कहिए पर विचो विची, खोए तुसी भी हो खोए असी भी हाँ, ऐना आज़ादियाँ हाथों बर्बाद सजनों,
ہوئے تسی بھی ہو ہوئے اسی بھی ہاں، کچھ امید ہے زندگی مل جائے گی، موئے تسی بھی ہو موئے اسی بھی ہاں، جوندی جانی موت دے منہ اندر، ڈوئے تسی بھی ہو ڈوئے اسی بھی ہاں، جاگن والیاں رج کے لٹیا ہے، سوئے تسی بھی ہو سوئے اسی بھی ہاں، لالی اکھیاں دی پئی تستی ہے، روئے تسی بھی ہو روئے اسی بھی ہاں۔ استاد دامن کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ تقسیم کے وقت ان کی شاعری بھی ساری ان کے گھر کے ساتھ جل گئی، اور اس کے بعد انہوں نے زندگی بھر اپنی شاعری کو کتابی شکل دینے کی کوشش نہیں کی۔ آج ہمارے پاس جو سرمایہ بچا ہے وہ زیادہ تر ان کے شاگردوں نے، ان کے چاہنے والوں نے زبانی یاد رکھا، اور استاد دامن بھی اپنی نظمیں یا تو فی البدی بول دیتے یا زبانی یاد رکھتے اور مشاعروں میں پیش کرتے۔ پاکستان بننے کے بعد یہاں پر مسلسل جمہوریت پر شب خون مارا گیا۔ اس شب خون کے خلاف، انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے خلاف استاد دامن ہمیشہ پیش رہے۔ وہ پاکستان میں جمہوری آزادیوں کی جدوجہد کی ایک بہت بڑی علامت بن کر شروع سے ہی سامنے آ چکے تھے، اور جب بھی ملک میں مارشل لا لگا انہوں نے اس کے خلاف شدید احتجاج کیا اور اپنے احتجاج کو نظموں کی شکل دی۔ ان کی کچھ نظمیں بالکل امر ہو چکی ہیں۔ طارق علی اپنی ایک کتاب میں لکھتے ہیں کہ جب ایوب دور میں ان پر پابندی لگا دی گئی تو ناصر باغ میں ایک مشاعرہ ہو رہا تھا، جس میں استاد دامن اپنی نظم پڑھنے کے لیے آئے تو گورنمنٹ کالج لاہور کے طلباء نے شور مچا دیا کہ استاد دامن آپ کچھ سیاسی نظم سنائیے۔ اس موقع پر انہوں نے یہ مشہور قطعہ پیش کیا، پاکستان دیاں موجاں ہی موجاں جدھر دیکھو فوجاں ہی فوجاں۔ اس کے بعد ان کو گرفتار کر لیا گیا، لیکن پھر ضیاء دور میں اور اس سے پہلے یحییٰ دور میں بھی ان کو جیل میں ڈالا گیا، اور جب یحییٰ نے ملک میں مارشل لا اور آمریت نافذ کی تو انہوں نے کچھ خوبصورت شاعری کی شکل میں اپنے نظریات کا اظہار کیا۔ ایک نظم کا عنوان ہے ڈھول سپاہیا۔ سن جا جاندیا جاندیا رائیا، گیا ایوب تے پھس گیا یحییٰ، بند نے کم تے گاؤ پہ مائیا، جیو میریا ڈھول سپاہیا۔ اسی طرح انہوں نے کہا، خانہ جنگی تو سانو بچا لیا ہے، صدقے جاواں میں اپنی آرمی دے، وانگ اینک دے نک تے بیٹھ کے تے، دوویں کن پھڑ لینے آدمی دے۔ لیکن آج بھی جو ان کے زبان زد عام نظم ہے وہ ہے جنرل ضیاء کی اس بدترین آمریت کے بارے میں، جس کی مختلف شکلیں آج بھی ہم کبھی تحریک انصاف، کبھی مسلم لیگ اور کبھی زرداری کی سیاست اور کبھی جماعت اسلامی، جمعیت علماء اسلام اور TLP کی شکل میں بھگت رہے ہیں۔ طالبان بھی انہی کی ایک باقیات ہیں۔ نظم کا عنوان ہے میرے ملک دے دو خدا۔ میرے ملک دے دو خدا، لا الہ تے مارشل اللہ، ایک رہندا ہے عرشاں اتے، دوجا رہندا ہے فرشاں اتے، اودا ناں ہے اللہ میاں، ایدا ناں ہے جنرل ضیاء، واہ بئی واہ جنرل ضیاء، کون کہندا تینوں ایتھوں جا، ساڈے دیس وچ موجاں ہی موجاں جدھر ویکھو فوجاں ہی فوجاں، لکھا بندے قیدی ہو کے ادھا دیندے ملک گواہ، واہ بئی واہ جنرل ضیاء، کون کہے تینوں ایتھوں جا، TV اتے پڑھنا آیتاں، کچھ روایتاں کچھ حکایتاں، ایتھے پی گیا رولا گولا، تیرے ہندیا سندیا مولا، بن بیٹھا ایک ہور خدا، واہ بئی واہ جنرل ضیاء، کون کہے تینوں ایتھوں جا۔ استاد دامن کو ذوالفقار علی بھٹو نے بھی جیل میں ڈالا، کیونکہ بھٹو جس طرح کے وعدے کر کے آئے اور پھر ان کی جس طرح سے خلاف ورزیاں کر رہے تھے، اس کے اوپر پاکستان کے ترقی پسند شاعروں نے شدید احتجاج کیا۔ حبیب جالب سے لے کر استاد دامن تک نہ صرف ان کے خلاف احتجاج میں شامل تھے، بلکہ ان کے خلاف انہوں نے اپنے ادبی انداز میں اظہار خیال بھی کیا۔ ایک بہت ہی مشہور نظم جو اس دور میں زبان زد عام تھی، اس کا عنوان تھا اے کی کری جانا ہے، جو انہوں نے بھٹو کے بارے میں بھٹو دور میں لکھی اور جیل کاٹی۔ استاد دامن کہتے ہیں، کدے شملے جانا ہے کدے مری جانا ہے، لائی کھیس جانا ہے کھچی دری جانا ہے، اے کی کری جانا ہے، اے کی کری جانا ہے، تسا تس جانا ہے تسا توس جانا ہے،
ਜਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤੂੰ ਬਣ ਕੇ ਜਲੂਸ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਕੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਕੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਕਦੀ ਚੀਨ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਕਦੀ ਰੂਸ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਬਣ ਕੇ ਤੂੰ ਅਮਰੀਕੀ ਜਸੂਸ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਕੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਕੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਲਾਈ ਕੋਟ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਟੁੰਗੀ ਬਾਵਾਂ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਉਡਾਈ ਕੌਮ ਦਾ ਤੂੰ ਫਲੂਸ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਕੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ہے, ਇਹ ਕੀ करी जाना है। 90 की दहाई से, वैसे तो ये शोर 1947 से मचा हुआ है, लेकिन 90 की दहाई से बिलखुसूस रियासती सतह के ऊपर और आलमी सतह के ऊपर भी अमरीकी साम्राज्य की सरपरस्ती में एक बदعنवानी के ख़िलाफ़ सियासत के आगाज़ का हम दौर देखते हैं। पाकिस्तान में हमारे हुक्मरान तबके ने, जो ख़ुद सबसे ज़्यादा बदعنवान है और बदعنवानी का गढ़ है, उसने बदعنवानी के ख़िलाफ़ एक तरह का डिस्कोर्स शुरू किया, बयानिया तामीर किया और ये साबित करने की कोशिश की कि पाकिस्तान में बदعنवानी के ख़ात्मे के लिए बिल आखिर हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसी एक सियासी जमात की ज़रूरत है। नतीजा आपके सामने है। लेकिन इस बदعنवानी के ख़िलाफ़ उस्ताद दामन, मंटो और इस जैसे तरक्की पसंद शायरों ने पहले दिन से ही आवाज़ उठाई। आखिर में उनकी एक नज़म पेश करूँगा जो बदعنवानी के बारे में है, जिसका उन्वान है विचो विच खाई जाओ। कौम दे गद्दारो ते पुकारो ते कुकारो हुन, गए होए फरंगियां नू मुड़ के हुन बुलाई जाओ। कौमां दियां कौमां तुसी टोटे टोटे कीतियां, बंदा बंदा टोटे टोटे हुंदा ते कराई जाओ। खाई जाओ पेट किन्ने खोलने, विचो विच खाई जाओ, उतू रोला पाई जाओ। पॉडकास्ट में साथ देने का आपका बहुत शुक्रिया।